बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ज़मूरा दवान और मेरे साथ है डॉक्टर फारूक हसनान। आज हमने रवायती बातें नहीं करनी, आज बड़ी मुख्तलिफ बातें करनी है, वो बातें जिनके जवाब पाकिस्तान की आम आवाम बार बार चाहते हैं कि उनको मिले। सबसे पहले मुझे ये बताएं कि इमरान खान की हुकूमत के अंदर रिकॉर्ड इकनॉमिक ग्रोथ 6% रही, इसके साथ साथ सक्सेसफुल कोविड पॉलिसी जिसकी बाहर के ममालिक ने भी बड़ी तारीफ़ की, इंडस्ट्रियल ग्रोथ इतनी ज़्यादा हुई, रेमिटेंसेस आए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तरफ से, और इतनी सक्सेसफुल ज़राअत की पॉलिसी भी रही और बड़ी अच्छी फसलें भी हुई हमारी। तो ये सारों के बावजूद और रिसेंट DFATF में से इनकी हुकूमत की कामयाबी की वजह से पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से भी रिमूव हो गया है, और ख़ुद जो हमारी फॉरेन मिनिस्टर और उनके साथ अटैची हैं उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान की पिछले 4 सालों की मेहनत का ये नतीजा है। तो ऐसी क्या वजूहात थी कि इमरान खान की हुकूमत को हटा दिया गया? देखिए, जैसे आपने कहा कि इनका एक चीज़ पे पूरा जोर था कि महंगाई, उसके लिए उन्होंने मार्च भी किए। एक साहब जो थे वो सिंध से लेके लोगों को आ गए, दूसरे जो थे वो लाहौर से लेके आ गई, तो ये पूरा जोर उस पर था। तो अब जो फिगर्स आ रहे हैं और हमें पता चल रहा है कि इक़्तिसादी तरक्की सही मुनासिब हो रही थी, बल्कि बहुत अच्छी हो रही थी, और एक बुनियाद रखी जा रही थी आइंदा आने के लिए मुस्तहकम इक़्तिसादी मामलात के लिए। इन्होंने देखिए इन्होंने अभी भी कहा है, बल्कि एक कुछ दिन हुए पहले एक TV प्रोग्राम पे, कि अगर हम इमरान खान को ना हटाते तो हम शायद जेलों में जाते। जेलों में क्यों जाते? इसलिए कि इनके खिलाफ केसेस थे यहाँ, ये और करप्शन के केसेस थे यहाँ। ये बताना बहुत ज़रूरी है कि ये केसेस इन्होंने ही एक दूसरे के खिलाफ बनाए थे, ये इमरान खान ने इनके खिलाफ केसेस नहीं बनाए थे, और ये मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस थे जिसकी वजह से पाकिस्तान को FATF में ग्रे लिस्ट में रखा भी गया। तो ये, और दूसरी बात ये थी इसी के साथ जुड़ी हुई कि ये अपने आके केसेस ख़त्म करना चाह रहे थे, जो इन्होंने किए। इन्होंने आते ही FBI के अफसरान को तब्दील किया, अपने केस जो थे वो कमज़ोर करवाए प्रोसिक्यूशन से। नैब में इन्होंने बेतहाशा तब्दीलियाँ की, असम्बली में जाके तब्दीलियाँ की, और उसको बिल्कुल नकारा एक किस्म का बना दिया। तो इसलिए ये इनका मकसद ये नहीं था कि इनको कोई महंगाई से फ़िक्र था या पाकिस्तान के और मामलात से। इनको अगर फ़िक्र था तो अपनी करप्शन बचाने के मामले में सिर्फ था। नहीं, तो आप मुझे ये बताएं कि क्या पाकिस्तान के जब वज़ीर आज़म थे इमरान खान साहब, तो वो इतने कमज़ोर वज़ीर आज़म थे कि जो ओपन एंड शट केसेस, वो खुद कहते हैं अपने मुंह से, शहबाज शरीफ के और इसहाक डार के खिलाफ जितने भी केसेस बने हुए थे, जो उनकी हुकूमत ने नहीं बनाए थे, जो पहले से बने हुए थे, तो वो कोई फैसला ही नहीं कर सके, या वो जुडिशरी को या बाकी जितने भी इदारे, हमारे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, वो तो कहते हैं कि हमने खुले तरीके से उनको इजाज़त दी हुई थी, तो क्यों उनके फैसले नहीं आए? वो कमज़ोर वज़ीर आज़म नहीं। देखिए, केसेस जो थे वो मामला सारे अदालतों में थे, और अदालतें हमें नज़र आ रहा था कि ड्रैग कर रही हैं, तारीखों पे तारीखें दे रही हैं। अब इसमें इमरान खान का कसूर तो नहीं है कि अगर एक जो साकिब हमारा वज़ीर आज़म रहा है नवाज शरीफ, वो कहे कि मैं बहुत बीमार हूँ और उसको जाने दिया जाए, और जो उसके छोटे भाई हैं उनकी ज़मानत पे, अब फिर वो वापस ना आए और वहाँ पे पता चले कोई बीमार नहीं है, तो अदालत ने कुछ नहीं किया, उनके छोटे भाई का भी कोई नोटिस नहीं लिया कि आपने उनको क्यों जाने दिया। इसलिए अब आके पता चला है, देखिए उस वक्त हमें पता नहीं चलता, अब आके ये पता चला है कि अदालतें जो हैं वो कॉम्प्रोमाइज़ थी, और वो केसेस को परसू नहीं कर रही थी। प्रोसिक्यूशन भी मिली हुई थी इनके साथ, और जुडिशरी भी मिली हुई थी, और इसलिए वो केसेस अब आके आप देखिए इन्होंने जिस तरीके के साथ नैब के कानून में तब्दीलियाँ की हैं, FBI के मामलात में इन्होंने मुदाखलत की है, तो उन्होंने NRO 2 जिसको हम कहते हैं, जैसे मुशर्रफ ने इनको दिया था, माफ़ी दे दी थी, अब इन्होंने अपने आप को माफ़ी दे दी है। तो इसका मतलब ये हुआ, मैं जल्दी से एक बात कहूँगा कि इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी जुराइम पेशा लोग जेलों में बंद हैं, वो सबको छोड़ देना। और खास तौर पे जो कोई मोबाइल की चोरी, छोटी की है, कोई मालिया नहीं दे सका, ज़मीन का कोई टैक्स नहीं दे सका, तो फिर उन्होंने क्या किया, यहाँ पे अरबों की चोरी करके, मनी लॉन्ड्रिंग करके वो बच गए हैं। बल्कि बच नहीं सिर्फ गए, बल्कि हुकूमत में आके वज़ीर आज़म और वज़ीर आला भी, बाप साहब वज़ीर आज़म और बेटा साहब जो है वज़ीर आला, सबसे बड़ी। ये तो हमारे मुल्क के रूल ऑफ लॉ के ऊपर, हमारे मुल्क के जितना भी सिस्टम है उसके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान है।
جی بالکل سسٹم اس وقت آپ کا ہمارا جو ہے یہ بہت ہی بری طرح متاثر ہے، سارے ادارے متاثر ہیں، ایک شخص ان کے خلاف کھڑا ہوا ہے سچ اور حق کے لیے، وہ عمران خان ہے۔ وہ نہ صرف اس کے کھڑا ہوا ہے بلکہ اس نے صدیوں سے جو پاکستان کے اندر دو جماعتی نظام تھا، ٹو پارٹی سسٹم، اس کے اوپر بھی بہت بڑا ڈینٹ ڈالا ہے۔ بالکل اس کے اوپر ڈینٹ ڈالا ہے، چونکہ دونوں کرپٹ تھے، دونوں ایک دوسرے کو بچا رہے تھے۔ اس کے علاوہ اس نے جو کرپشن کا انہوں نے جو سٹینڈ لیا ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو سچ کی قوتیں ہیں وہ حاوی آتے ہیں، یا بدی کی جو سٹیٹس کو ہے اور یہ جو ٹھگ اور چور ہیں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں، ایک دفعہ پھر سے بچ نکلنے ہیں۔ ایک اور بھی اس میں بہت اہم بات ہے، یہ عمران خان نہیں تھا جس نے سیسیلین مافیا کا لفظ استعمال کیا تھا، یہ خود جوڈیشری نے استعمال کیا تھا جب نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف کیسز لگے ہوئے تھے۔ دیکھیے فل بینچ تھا سپریم کورٹ کا، سپریم کورٹ کے ججز نے کہا تھا کہ یہ تو مافیا ہے، جب انہوں نے کاغذات کھولے اور وہ دیکھا انہوں نے، وہ مقصود چپڑاسی، نہیں وہ تو بہت لمبی کہانی ہے، ایک مقصود چپڑاسی چھ لوگ اب تک مارے گئے ہیں سارے کیس کے چکر میں، بلینز آف ڈالرز ان کے اکاؤنٹ میں آ گئے، انہوں نے 10 روپے 20 روپے سے زیادہ دیکھا بھی نہیں ہوگا پیسوں کو، لیکن وہ ساری چیز دیکھیے نا۔ اب صدر پاکستان نے ایک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھا ہوا ہے، صدر پاکستان سپریم کمانڈر بھی ہے آرمڈ فورسز کا، کہ آپ تحقیق کروائیں۔ یہ مثال میں آپ کو دے رہا ہوں کہ وہ ان کیسز میں بھی لگتی ہے کہ یہ جو سازش ہوئی ہے اس کی آپ تحقیق کروائیں، وہ نہیں کروا رہے، وہ بیٹھے ہوئے لے کے۔ پنجاب کے حالات آپ دیکھ لیں، فیصلے نہیں کر رہے ججز، وہ بینچ پہ بینچ بنائی جا رہے ہیں۔ ہاں الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا جو ریزرو سیٹس تھیں ان کو آٹومیٹکلی وہ کر دیتے، نئے لوگوں کو لے آتے، لیکن انہوں نے اس لیے نہیں کی کہ پھر وہ اکثریت حمزہ شہباز کھو دیتا۔ تو یہ سارے اگر مل جائیں، دیکھیے بدی کی جو قوتیں ہیں، جو بدعنوانی کی، وہ ایک جگہ ہو گئی ہیں۔ بدقسمتی ہے پاکستان کے لوگوں کے لیے، قائد اعظم نے پاکستان اس لیے نہیں بنایا تھا، تو ایک شخص ہے وہ ان کے ساتھ لڑ رہا ہے، اللہ کرے کہ وہ کامیاب ہو جائے تاکہ پاکستان بچ سکے۔ اچھا ایک آخری سوال، مجھے یہ بتائیں اس ساری سچویشن سے نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ آپ کو الیکشن کب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیے الیکشنز تو ہو جائیں گے، زور زیادہ لگایا جائے گا، لیکن اصل چیز اب یہ ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ ان ماحول میں جس طرح الیکشن کمیشن بھی کمپرومائزڈ ہے، فوج بھی کمپرومائزڈ ہے، عدالتیں بھی، تو کیا آزادانہ طور پہ لوگ اپنے حق کا استعمال کر سکیں گے؟ تو پھر ایک امید ہمیں نظر آتی ہے کہ اگر انہوں نے ریگ کی الیکشنز تو پھر ان کا حال وہی ہوگا جو 77 میں بھٹو کے خلاف ایک موومنٹ چلی تھی، وہ بھی سنگل آئٹم موومنٹ تھی کہ الیکشن ریگ ہوئے، اور لوگوں نے کس طرح پھر اتنا مضبوط شخصیت بھٹو جیسی اس کی حکومت کو کھیڑ کے، لیکن پھر ہمیں وہ بھی نہیں بھولنا چاہیے جو سری لنکا میں ہوا۔ اگر اسی طریقے سے اکانومی کی حالت رہے گی، اسی طریقے سے عام بندے اور کے اوپر پریشر پڑے گا، مڈل کلاس اور بالکل ختم ہوتی جائے گی، دو کلاسز رہ جائیں گی، ایک اپر کلاس اور ایک لوور کلاس، تو ان حالات کے اندر یہ عنقریب ہے کہ عام جو عوام جن کو کھانے کے لیے، جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، جن کے پاس روزگار نہیں ہے، اور جو اکانومی کی چکی میں پسے ہوئے ہیں، وہ ایک موومنٹ چلائیں یا وہ ایک انتشار کی طرف بھی جائیں۔ دیکھیے بالکل پاسبلٹی ہے۔ ابھی ایک چھوٹی سی بات ہوئی ہے ہندوستان میں، سری لنکا کو تو ایک طرف رکھ دینا، وہاں پہ تو بہت زیادہ کچھ ہوا۔ آپ دیکھ لیں اس نے ایک قانون پاس کیا کہ وہ فوج میں بھرتی کرانے کا، مودی نے، وہاں پہ ہر روز وہ گاڑیوں پر ٹرینز جس کو ان کو آگے لگا رہے ہیں، اب پتہ نہیں ان کے 50 شہروں میں ہنگامے پھوٹ پڑے ہیں جو ان کے قابو میں نہیں آ رہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب عوام کو آپ زچ کر دیتے ہیں، کونے میں لگا دیتے ہیں، تو پھر وہ جب سڑکوں پہ آئیں گے تو آپ ان کو روک نہیں سکیں گے، اور یہ ہمارے ملک میں پہلی مرتبہ نہیں ہوگا، یہاں پہ پہلے بھی میس موومنٹ چل چکی ہیں، حکومتوں کا تختہ الٹا گیا ہے۔ آخر میں صرف میں ایک اور چھوٹی سی بات کرنے جاؤں گی، اس کا ہماری فارن پالیسی کے اوپر بہت برا ایفیکٹ پڑے گا۔ جب اکنامکلی آپ کرپٹ ہو رہے ہوتے ہیں، جب اکنامکلی آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، آپ کے بینکوں کے پاس پیسے نہیں ہے ڈالر خریدنے کے لیے، آپ کے ساتھ ٹریڈ کون کرے گا، اور فارن پالیسی میں آپ کیا سٹینڈ لے سکتے ہیں، اور وہ پھر آپ کی تو کوئی آزادانہ پالیسی نہیں ہو سکتی ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب فائنل کامنٹ۔ جی نہیں، آپ نے ٹھیک کہا کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں، حالات بہت برے ہیں، اکنامکلی بھی اور پولیٹیکلی بھی۔ پولیٹیکلی ڈسٹیبلائز ہو گیا پاکستان، اس کی وجہ سے اکانومی بھی سیدھی نہیں ہو رہی۔ جی شکریہ۔